जी बताइए। मैं तो गाड़ी चला सफर रहे हैं कर क्या? रहा। हाँ, सफर कर रहे हैं। अच्छा मौलाना साहब, एक सवाल पूछने के लिए फ़ोन किया था। कहाँ से हैं आप? मैं आंध्र प्रदेश से हूँ हजरत। आंध्र प्रदेश से? तो अगर कब वक्त मिले फिर फारिग होंगे कब बताइए ज़रा। नहीं, आप बताइए क्या क्या मसला है आप। मसला ये था हजरत, एक सवाल पूछना था आपसे। अच्छा। जी, सवाल पूछूं हजरत? हाँ बताइए। हजरत ये मा काना व मा यकूनू का इल्म ये क्या होता है? मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ज़रा बताएंगे तो। आपने पढ़ा कहाँ इसको? इसको एक शख्स ने मुझे एक हदीस भेजा, और उस शख्स का कहना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मा काना व मा यकूनू का इल्म था, यानी जो हुआ है और जो होने वाला है सब कुछ अल्लाह के नबी जानते थे। अच्छा। जी, तो ऐसा अकीदा रखना सही है या गलत है? नहीं तो इसका मतलब तो उनसे पूछते ना कि भाई नहीं, वो ये तो इबारत उन आपने भेजी है तो इसका मतलब भी बता दें तो हमें। वो शख्स भी आलिम नहीं था, तो उसकी हदीस मैंने खुद पढ़ा। तो फिर मैंने कहा कोई, मैंने सोचा कि किसी मोतबर आलिम से पूछ लूं। तो आपका नंबर देखा, एक मदरसा का ऐलान दाखिला, उसमें तो आपका हमारे नंबर था। मोतबर आलिम होने पर आपको कैसे, मतलब अब कैसे भरोसा कर रहे हैं कि हम मोतबर आलिम हैं? आप बताएंगे, मेरे इल्म में इजाफा होगा। ये हदीस है, एक हदीस है। अच्छा, हदीस है। हदीस मैं भेजता हूँ, आपको भेज दूँ व्हाट्सएप पे। अच्छा, ये किस उसमें है किताब में? बुखारी शरीफ की हदीस है। अच्छा, सही है। तो तो आप उसमें आलिम हैं आप? मैं कारोबारी आदमी हूँ हजरत। तो आप अज खुद हदीस को कैसे पढ़ते हैं? तो मैं ये हदीस आपको पहले भेज रहा हूँ, आप पहले देखिए। अच्छा मैं आपको भेज रहा हूँ, पहले आप देख लीजिए। अच्छा। उसके बाद मुझे थोड़ा समझाएं, इस हदीस के मतलब समझाएं थोड़ा। अच्छा, आपकी समझ में नहीं आ रहा है। ये बुखारी शरीफ की हदीस है, देखिए। ये हदीस है, हजरत सैयदना उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हमारे दरमियान एक बार खड़े हुए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बार हमारे दरमियान खड़े हुए। तो इब्तदाए आफरीनत से लेकर जन्नतियों के अपनी जगहों में और दोज़खियों के अपनी जगहों में दाखिल होने तक की हमें खबर दी। उसे जिसने अच्छा याद रखा वो याद रखा, और जो भूल गया सो भूल गया, वो भूल गया। अच्छा, अल्लाह के नबी कुछ भूल गए, कुछ याद रहा। अल्लाह के नबी नहीं, साहबा इकराम भूल गए। अच्छा अच्छा अच्छा, अल्लाह कुछ के भूल नबी ने गए। इब्तदाए आफरीनस, अच्छा इब्तदाए दुनिया बनने से लेकर अच्छा। जन्नती के जन्नत में जाने तक, और जहन्नमी के जहन्नमी में, जहन्नमी को जहन्नम में जाने तक हर हाँ, वाकया बता दी। अल्लाह ने अल्लाह के नबी को बता दिया। अल्लाह के नबी ने साहबा इकराम को बताया। ये अच्छा बुखारी शरीफ की हदीस है। अच्छा। और उस हदीस में ये बताया गया है कि दुनिया बनने से लेकर जन्नती के जन्नत में जाने तक, जहन्नमी के जहन्नम में जाने तक, यानी शुरू से आखिर तक, एंड तक हम्म। हर वाकया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दी। तो अच्छा नबी को इल्म था, जो कुछ हुआ है उसका भी इल्म था, और जो होने वाला है उसका भी इल्म था। अच्छा। तो ऐसा अकीदा रखना सही है या गलत है? आपका क्या अकीदा है? ऐसा जब हदीस में होगा तो हम उस पे, उसके मुताबिक अकीदा रखेंगे। अच्छा, और कुरान करीम में? तो कुरान करीम बताइए ना, आप आलिम हैं, आप बताएंगे तो हमारी इस्लाह कुछ होगी। पता होगा ना आपको, जब आप इतनी बात बतला रहे हैं कि हदीस में है, कुरान में भी होगा कुछ। आप बताइए ना, इसका अगर सही है या गलत है, मैं ये पूछ रहा हूँ। आप सिर्फ, अरे आप तक नहीं, आप मैंने कहा जवाब नहीं दे रहे, आप सिर्फ सवाल पूछ रहे हैं। तो सवाल तो बनता है ना। चलो। सवाल आप मैं सवाल किया, पहले आप सवाल का जवाब दीजिए। ऐसा अकीदा सही है या गलत है? अगर गलत है तो क्यों गलत है, सही है तो ठीक है। मैं बोल रहा हूँ कि अकीदे के लिए कुरान करीम भी तो जरूरी है। बेशक जरूरी है। हाँ तो बताओ। तो बताइए ना, मैं तो जानता हूँ कि आप ये हदीस बताएं ना, सही हदीस से तो कुरान करीम की कोई आयत पेश कर दो आप, मैं ये पूछ रहा हूँ। आप आलिम हैं, इतने बड़े आलिम अरे हैं आप, कासिमी हैं, मेरे मादर इल्मी से फारिग हैं, तो आप ही बताएंगे ना। आप भी तो मादे इल्म से फारिग हैं। नहीं, मैं तो मादर इल्मी से फारिग नहीं हूँ।
लेकिन हदीस तो पढ़ रहे हैं आप। मैं तो उर्दू में पढ़ा जनाब, आप बताएंगे कि इस हदीस का क्या मतलब है। माकाना और ला यकून ये उर्दू है, अरबी है? तो माँ का ये नीचे लिखा हुआ है, ये हदीस जो मैंने भेजा ना, इसके नीचे भी यही लिखा हुआ है, अल्लाह के नबी को मा काना व मा यकूनु का इल्म था। हदीस के नीचे भी लिखा हुआ है। अच्छा, तो और आप कहना क्या चाहते हैं मतलब? तो ऐसा अकीदा रखना सही है या गलत है, ये मेरा सवाल है आपसे। आपका अकीदा है? मैं तो ऐसा अकीदा रख रहा हूँ, क्योंकि मुझे हदीस मिली तो मैं ऐसा अकीदा रख रहा हूँ कैसा? कि अल्लाह के नबी को दुनिया में जो कुछ हुआ है और जो कुछ होने वाला है सब कुछ अल्लाह के नबी को इल्म था। अच्छा जी, ये ज़ाती इल्म था या अल्लाह के देने से ऐसा हुआ था? अल्लाह के अता है, अता नबी के हर इल्म हर सिफात अता ही है। अता इल्म था ना? जी अच्छा जी, और बताइए। तो अल्लाह ताला ने अपने तमाम नबियों को वही के जरिए से जी दुनिया के मामलात और हालात के ताल्लुक से तशरीह उलूम भी दिए हैं। जी समझ रहे हैं? जी, और जिन उलूम का ताल्लुक शरीयत से नहीं है वो उलूम भी अदा किए हैं। जी समझ गए? जी, तो अल्लाह ताला ने जितना इल्म दे रखा है उतना हर नबी को है। हाँ, तो इतना तो नबी को है, तो हमने जो माँ काना व मा यकूनु कहा तो उसमें कोई एतराज हो सकता है क्या? कुरान करीम की एक आयत मुबारका है, ला यअलमुल गैबा इल्लल्लाह। हाँ अल्लाह के सिवा गैब को कोई नहीं जानता है। जी, यह आयत मुबारका भी तो कुछ कहती है इस बारे में। अच्छा, तो ये जो कुरान में एक आयत है कि ये कुरान अगर गैरुल्लाह की तरफ से होता नहीं, मैं ये पूछ तो रहा हूँ इसमें कि तजाद होता। तो कुरान में आपने जो आयत पेश किया, जब एक आयत में इल्म गैब का इस्बात भी है, इल्म गैब साबित है करके बताते हैं, बोले माकराम के बयान सुनता हूँ तो बताते हैं कि नबी को इल्म गैब है, अल्लाह ने ये फरमाया। ये सूरह जिन की आयत है एक, हाँ सूरह जिन की आयत है। क्या है वो? कि अल्लाह ताला किसी गायब को किसी और को नहीं देता, हाँ, मगर अपने पसंदीदा रसूलों को देता है। तो यहाँ तो इस बात है, पसंदीदा रसूलों को देता है, सूरह जिन में है। आलिमुल गैब, हालात का इल्म जो है, जो भी कुछ अल्लाह इल्म देते हैं वो खबरें गैब है या इल्म गैब है? यहाँ तो इल्म गैब के ताल्लुक से आलिमुल गैबी फला युज़हिरु अला गैबिही अहदन इल्ला मन इर्तदा, ये तो इल्म गैब के ताल्लुक से बात है ना। अच्छा, इल्म गैब देता है, आपने कहा कि इल्म गैब अल्लाह के सिवा किसी को देता नहीं। मैंने तो नहीं कहा है, तो कुरान कह रहा है भाई। कुरान की आयत में आपने कहा तो कुरान की आयत तो कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। तो दोनों आयतें जब है तो आप मानना पड़ेगा कि जहाँ इस बात है उसकी भी तावील होगी, तो और जहाँ इस बात इनकार है। अब आप मेरे से मसला पूछ रहे हैं, समझा रहे हैं आप? नहीं, आप जो समझाए मुझे समझ में नहीं आया, मुझे जो समझ में आया अपनी समझ का इजहार कर रहा हूँ। तो आपके पास कोई और आलिम है? अच्छा बताइए ना, पहले आपसे तो बात मुकम्मल हो जाएगी, फिर मैं अपने आलिम और भी आलिम को ढूंढूंगा, आपके सामने पेश करूंगा। मुझे क्या जरूरत है भाई, मैं तो जानता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप तो इल्म गैब के ताल्लुक से जो बोले वो तो कुरान के खिलाफ बोले आपने। तो अच्छा, मैं कुरान की आयत गलत पढ़ी? नहीं, आप कुरान की आयत दूसरी, कुरान के तो जैसा हजरत अली के सामने खवारिज ने आयत पढ़ी तो हजरत अली ने कहा कि उनका इरादा, आयत सही पढ़ रहा है लेकिन इरादा बातिल है। तो इससे हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु के कौल से ये साबित होता है कि हर आयत पढ़ने वाला जैसा। हेलो, हाँ जी हजरत, खैरियत से हैं? अच्छा हजरत, तो ऑनलाइन क्लास चलाते हैं आप, घर बैठे दीन सीखे, माशाअल्लाह, दीन सिखाने का आपके अंदर बहुत जज्बा है, बहुत अच्छा लगा। तो हजरत मुझे एक सवाल पूछना था, बहुत दिन से सवाल पूछने के लिए आपका नंबर किसी भाई ने दिया था, बोले हजरत से सवाल पूछ लेना।
تو حضرت میں پوچھ سکتا ہوں سوال؟ جی جی پوچھیے. اچھا حضرت، یہ جو بریلوی لوگ کہتے ہیں کہ نبی کو ما کانا وما یکونو کا علم تھا. نہیں آپ سلیبس کے بارے میں پوچھنے والے تھے نا. سلیبس کے بارے میں نہیں، میں عقیدے کے بارے میں ذرا مجھے ایک عقیدے کے بارے میں کہاں کون سکتی ہے. تو پھر آپ عقیدہ ہی نہیں سکھاتے. سب سے پہلے تو عقیدہ سکھانا چاہیے. پھر آن لائن آپ سے دین کیسے سیکھیں گے؟ جب آپ کو عقیدہ ہی معلوم نہیں تو آپ سے دین کیسے سیکھیں گے؟ ہاں مجھے معلوم نہیں ہے، میں سکھا نہیں پاؤں گا، مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے، تو پھر آپ آن لائن کیوں کلاس چلاتے ہیں جب آپ کو عقیدہ ہی معلوم نہیں؟ آپ ان سے پوچھیے جو پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ مولوی نہیں ہیں. میں مولوی ہوں. آپ عالم ہیں تو آپ کو عقیدہ معلوم نہیں. تو ہر مسلمان کے لیے تو عقیدہ ضروری ہے. تو آپ کو اگر ضروری، آپ کو کس نے کہا مجھے عقیدہ معلوم نہیں ہے؟ میں نے تو آپ کہا مجھے کہ بتائیے نا. آپ معلوم ہے تو خیانت کر رہے ہیں آپ. علم تو بتانا چاہیے. معلوم ہو اس اگر علم نہ بتائے تو اللہ کے پاس وہ خائن بن کر اٹھے گا قیامت کے دن. علم چھپانا کبیرہ گناہ ہے. کوئی بات نہیں، وہ اللہ کے اور میرے درمیان کی بات ہے. آپ تو کبیرہ گناہ، آپ کبیرہ گناہ کے مرتکب ہو رہے ہیں. آپ فیصلہ نہیں کر سکتے. یہ اللہ فیصلہ تو ہم حدیث کے مطابق بتا سکتے ہیں نا. ہم تو بتا رہے ہیں حدیث کے مطابق جو علم چھپائے. میری بات سنیے، میری بات سنیے. یہودیوں کے علماء کی طرح آپ چھپا رہے ہیں. میری بات سنیے. جی بتائیے. جو ہے آپ نے پچھلے 1 منٹ میں میرے اوپر 3 الزام لگا دیے: کبیرہ گناہ کا، کتمان علم کا، یہودیوں کی طرح وہ کرنے کا. تو پھر آپ چھپاؤ گے تو یہی تو الزام لگے گا آپ کے اوپر. آپ تو بتائیں. میں ایک سوال بریلوی کا نام سن کے اتنا گھبرا گئے. اصل میں مسئلہ یہ ہوا ہوگا کہ آپ کے آس پاس کے علماء آپ سے پریشان آ گئے ہوں گے کہ آپ نے سوچا کہ کسی کو بھی فون کر کے بریلوی کا نام سن کر اتنا پریشان ہو جاتے ہیں آپ لوگ کہ آپ لوگوں کے ہوش و حواس ختم ہو جاتی ہے. ہاں تو اس لیے آپ لوگ، جب میں نے کہا کہ علم غیب کے تعلق سے علم غیب، نبی کے علم کو تو چھپانا ہے یہودیوں کی طرح، میں نے اس لیے کہا کہ آپ علم چھپاتے ہیں. یہودی جس طرح اللہ کے نبی کی صفتوں کو چھپاتے تھے، یہودی علماء تورات میں، زبور میں جو باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفیں تھی وہ سب چھپاتے تھے. وہی تعریفیں آج بھی آپ لوگ چھپاتے ہیں. جو نبی کی تعریفوں میں جو حدیث ہے، قرآن کی آیاتیں ہیں، آپ کو ساری چیزیں پتہ ہے کہ ہم یہ ہے اور فلاں ہے، تو آپ حق پہ ہوئے تو آپ خوش رہیے نا. بات ختم. خوش رہیے تو آپ کو تو کم سے کم احساس دلانا. ورنہ قیامت کے دن آپ اگر پوچھو گے، آپ اگر اللہ کے دربار میں کہو گے اے اللہ یہ بریلوی لوگ ہم کو بتائے نہیں ورنہ ہم بھی ایمان لاتے، ہم بے ایمان ہو کے کافر ہو کے دنیا میں نہیں آتے. چاہ رہے ہیں کہ میں تعزیہ بناؤں امام حسن؟ میں نے تو نہیں کہا تعزیہ بناؤ بول کے. ہمارا دعویٰ تعزیہ نہیں ہے. میری بات سنیے. جب تعزیہ ہمارا دعویٰ ہی نہیں ہے، آپ جاہلانہ بات کر رہے ہیں. ایک تو آپ آن لائن کلاس چلاتے ہیں اتنے جاہل ہو کر. ہمارا دعویٰ اگر میں شروع میں ہی کہتا کہ آپ تعزیہ بنائیے تو آپ الزام لگاتے. ہم تعزیہ پر اعتراض ہی نہیں ہے، تعزیہ پر کوئی سوال ہی نہیں ہے. جو موقف تعزیہ پر آپ کا ہے وہی موقف ہمارا ہے 100%. جب جس میں اختلاف ہی نہیں ہے، آپ کی بات پہ میں ایگری کرتا ہوں، تو بلا وجہ آپ تعزیہ کا الزام مجھ پر کیوں لگا رہے ہیں؟ آپ نے بھی تو الزام لگایا میرے اوپر 4-5. نہیں، میں الزام لگایا نہیں، میں حقیقت بتایا میں نے. میری بات سنیے. ہاں آپ اتنے پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ پریشان آپ ہو رہے ہیں. میں نے تو ایک سوال پوچھا، آپ کس معنی علم کر رہے ہیں؟ علم چھپا رہے ہیں. صرف لطف اندوزی کے لیے آپ سے 4 منٹ بات کر لیا، ورنہ میں بات بھی نہیں کرتا. لطف اندوزی نہیں، آپ جو ہے یہ مزہ قیامت کے دن فرشتوں کی پٹائی کا وقت آئے گا. جو علماء دیوبند کا کفر آپ ڈھو رہے ہیں، قیامت کے دن فرشتوں کی پٹائی پڑے گی نا، تب آپ کو احساس ہوگا کہ علماء دیوبند کتنے بڑے کافر و مرتد تھے، کتنے بے ایمان تھے، اور ان کفر کو آپ ڈھو رہے ہیں. آپ کو احساس شرم و حیا بھی نہیں ہے. آپ علماء دیوبند کی کفر پر فخر کر رہے ہو. اور میں جو تعزیہ میں نے کہا نہیں، بلا وجہ تعزیہ کا ذکر اٹھائے. میں نے پوچھا علم غیب کے تعلق سے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ مجھے جو ہے جہنم سے بچنے کے لیے کیا کرنا ہوگا آپ کے حساب سے؟ جہنم سے بچنے کے لیے علماء دیوبند کے کفر سے آپ کو برات کا اظہار کرنا پڑے گا. جو علماء دیوبند جن کو آپ اکابر مانتے ہیں، کیا کفر ہے علماء دیوبند کا؟ کیا کفر ہے؟ وہی حدیث میں بتانے سوال پوچھنے والا تھا شروع میں، تو آپ اچھے انداز میں جب میں نے سوال پوچھا تو آپ نے جواب نہیں دیا. آپ میری بات کا جواب دیجیے. علماء دیوبند کا کیا کفر ہے بتائیے؟ علماء دیوبند کا کفر ہے علم غیب کا انکار، اور دوسرا کفر ہے علماء دیوبند کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم غیبیہ. اچھا آپ مجھے ایک جو ہے چھوٹی سی آیت کا ترجمہ بتا دیں گے؟ ہاں چھوٹی سی آیت کا ترجمہ بتائیں گے، سیاق و سباق کے ساتھ بتا دیں گے. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. تو اگر دیکھیے
ایک تو यहाँ पर देखिए नहीं शर्त और मशरूत, इस आयत पर आपका दावा क्या है? इस आयत पर आपका दावा क्या है? आयत में आप आयत से आप इस्तेदलाल करेंगे तो फिर मैं उसका माना भी बताऊंगा, आपके इस्तेदलाल का रद्द भी करूंगा। मैंने इस्तेदलाल पूछा ही नहीं, मैंने कहा कि तर्जुमा बताने से काफी नहीं है ना, आप पहले उसका मैं तर्जुमा मैं एक हदीस मैं पूछूंगा, एक हदीस पूछूंगा, उस हदीस का आप तर्जुमा बताएं। मैंने कुरान की आयत का तर्जुमा पूछा, पहले कुरान तो हदीस से पहले है ना। हाँ, मैं भी एक कुरान की आयत बताऊंगा जिसका आप तर्जुमा बता दीजिए। चलिए मेरी बात सुनिए, कुल ला अमलिकु लिनफ्सी ज़र्रन वला नफ़अन इल्ला माशाअल्लाह, इसका इल्ला माशाअल्लाह, इल्ला है ना, इल्ला इस्तिस्ना किया गया। कुल्ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अन वला ज़र्रा, मैं नफा नुकसान के मालिक नहीं, इल्ला माशाअल्लाह। इल्ला कब आता है? इस्तिस्ना करने के लिए, पिछली बात का इस्तिस्ना करने के लिए इल्ला आया है ना। अब मैं कोई नफा नुकसान का मालिक नहीं, मगर जितना अल्लाह मुझे मालिक बनाए, तो अल्लाह ने कुछ चीजों के अल्लाह ने मालिक बनाया ना। अच्छा, ये बता दीजिए कि वो क्या कहते हैं, दस्तगीर किसको कहते हैं? नहीं, पहले इल्म गैब मुकम्मल हो, दस्तगीर तो बहुत बाद में। दस्तगीर 600 साल गौसे आजम पीरा ने फिर दस्तगीर 600 साल के बाद पैदा हुए। हाँ, दस्तगीर इल्म गैब पर बात मुकम्मल होगी आज इंशाअल्लाह। बाकी आपसे बात करते हुए मजा लुत्फ अंदोज हो रहे थे आप शुरू में, अब मैं लुत्फ अंदोज हो रहा हूँ। इल्म गैब पर बात मुकम्मल होगी। हाँ, आप सुनिए, वलौ कुन्तु आलमुल गैब लस्तक्सरतु मिनल खैर। यहाँ अगर मैं गायब जानता तो खैर हासिल करता, बहुत सारे खैर हासिल करता। तो अल्लाह के नबी, कौन सा खैर है जो अल्लाह के नबी को हासिल नहीं? अगर यहाँ गायब इनकार है, अगर शर्त का इनकार है तो इज़ा फाता शर्त फातल मशरूत। अगर शर्त फौत हो जाए, मशरूत भी फौत हो जाती है कि नहीं? ये कायदा है। तो अगर आप यहाँ जुमला शर्तिया है, वलौ कुन्तु आलमुल गैबा लस्तक्सरतु मिनल खैर। अगर मैं गायब जानता बहुत सारे खैर हासिल कर लेता। तो अब यहाँ अगर इल्म गैब का इनकार है तो खैर का भी इनकार है, तो अल्लाह के नबी को खैर हासिल नहीं। तेरी की आप लाजवाब होके भागोगे आप, अब आपके पास जवाब नहीं। आप जो इल्म गैब का इनकार किए, यहाँ नबी से सारे खैर का भी इनकार हो रहा है। यहाँ इस आयत का मतलब है, अगर मैं जाती उलूम गैबिया जानता, जाती तौर पर अताई उलूम गैबिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कसीर अताई उलूम गैबिया। हाँ जी, बताइए। आपको मैंने कितना प्यार से बात किया और आप कॉल काट के भाग गए। अरे मैं कहीं और था, तो आपको कम से कम ये तो मालूम करना चाहिए था आप कहाँ हो, किस सिचुएशन में हो। कोई पेशाब खाना में बैठा पेशाब कर रहा है और आप उसी दरमियान में कॉल लगाओगे, कम से कम ये मालूम तो करना चाहिए कि आप कहाँ हो ना। कुछ दिन पहले भी बात हुई थी, उस दिन भी आपने मेरा नाम सुन के कॉल काट के भागे थे, और आज भी मैंने कुछ नहीं कहा। आपने जब सलाम किया, पेशाब खाने में तो कोई सलाम नहीं करता, आपने खुद ही सलाम किया, तो मैं समझा पेशाब खाने में। आपने सलाम का जवाब क्या दिया था, ये बताइए आप। खामोशी से आप सुने, और आपकी बात भी मैं खामोशी से सुनूंगा। दोनों एक साथ बोलेंगे तो कोई नहीं समझेगा, किसी की बात कोई नहीं सुनेगा। आप जो बात कर रहे हैं, आप भी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग चालू किए, मुझे यहाँ से सुनाई दिया। तो आप रिकॉर्डिंग करें तो कम से कम सुनने लायक तो करे। तो आप बात करें, सुनिए, मेरे मोबाइल में ऑटोमेटिक रिकॉर्डिंग लगी है, समझ रहे हो आप? ऑटोमेटिक मेरी रिकॉर्डिंग है और मैं हर एक की कॉल को रिकॉर्ड करता हूँ। आप बताइए, आप क्या कहना चाहते हो, बोलिए। मैं ये कहना चाहता हूँ, उस दिन भी मैंने उलमाए देवबंद की एक किताब की इबारत पेश किया था, मेरे दोस्त के जरिए से कॉल किया था आपको, लाइन पे क्यों किया था? मुझसे क्या जरूरत है आपकी, ये बताइए। आप कोई मेरे रिश्तेदार हो, या मैं आपको बुलाता हूँ, या मैं आपको जानता हूँ? आप कहाँ से हो, क्यों बात करना चाहते हो, ये बताइए आप। जो आप खुद को मुसलमान समझते हो, दूसरों को भी मुसलमान दिखता है, लेकिन मैं तुमको काफिर बोल रहा हूँ? बात तो मुकम्मल मेरी हुई नहीं, मैं बोलकर चुप हो जाऊं फिर आप बोले। आप दूसरों को जो मुसलमान दिखते हो, लेकिन हकीकत में आप लोग हो मुर्तद। तो मुर्तद होने के बावजूद जो आप इस्लाम के नाम पे धोखा दे रहे हो, ये धोखा बेनकाब करना चाहिए। इसलिए आपके कुफर बेनकाब करने के लिए आपको कॉल किया मैंने, ये मेरी जरूरत है। बताइए। हाँ, आप उलमाए देवबंद दुनिया के बदतरीन काफिर है। अरब आजम के 300 से ज्यादा उलमा ने उलमाए देवबंद को काफिर कहा। रशीद अहमद गंगोही, कासिम नानूतवी, अशरफ अली थानवी, ये और खलील अहमद अम्बेठी, ये चारों बदतरीन काफिर हैं।
نبی کی شان میں بدترین گستاخی کیا ان چاروں نے. اور اعلیٰ حضرت نے جب فتویٰ لے کر آیا اس وقت حرم شریف کے 300 سے زیادہ علماء نے کہا کہ علماء دیوبند ایسے کافر ہیں کہ ان کے کفر میں شک کرنے والا بھی کافر ہے، یہ بتایا گیا. اس کے باوجود آپ لوگ علماء دیوبند کے پچھلگو بن کے جو گھوم رہے ہو اور دنیا والوں کو دیوبندی بنانے پر تلے ہوئے ہو، نبی سے اتنی دشمنی آپ لوگوں کو کیوں ہے؟ یہ جواب دیجئے. بات پوری ہو گئی آپ کی؟ ہاں ہو گئی. میں نے آپ سے کب کہا ہے کہ آپ میرے دیوبندی فرقے میں آ جاؤ یا آپ دیوبندی بن جاؤ؟ پہلی بات کا ایک جواب دیجئے، بالکل ریئل جواب آپ دیجئے. میں نے آپ سے کہا کہ آپ دیوبندی بن جاؤ؟ عوام کو دیوبندی بنا رہے ہو نا، میں ہمارے بھائیوں کو عوام کی دیوبندی بنا رہے ہو. بات چھوڑو، میں آپ سے جو سوال آپ کر رہا ہمارے ہوں اس بھائیوں کو سوال کا دیوبندی آپ بنا ریئل رہے تو جواب دو. ہم چھوڑ دیں گے آپ کو. ہمارے بھائیوں کو یا تو آپ کو تو مسلمان ثابت کرو پھر دیوبندی بناؤ. کس بھائی کو میں نے تمہارے کہا ہے کہ آپ دیوبندی بن جاؤ؟ پہلے یہ بتاؤ آپ. تو آپ مدرسہ جو درس و تدریس کا کام کر رہے ہو، امامت کر رہے ہو، تو دیوبندیت کی تبلیغ نہیں ہے یہ؟ ہاں اچھا یہ ایک بات دیوبندیت بتاؤ کی تو تبلیغ نہیں ہے. تمہارے بس کا ہے کہ تم دارالعلوم دیوبند کو بند کرا دو گے؟ تم کو تو ہم بند تو کراؤں گا پوچھ رہے نا. ہیں، اس کا ریئل جب جواب دو. آپ ادھر جب ادھر کی مت پھینکو. تم جب تمہاری حقیقت کال بیان کرو ریکارڈ ہو گے. رہی ہے، صبح پہنچے گی آپ کو پولیس اسٹیشن میں، یہ ساری ریکارڈنگ سمجھ رہے ہو آپ؟ آج سنا دینا پولیس ریکارڈنگ، ہاں، پولیس پولیس کو سنا اسٹیشن میں دینا. پہنچے پولیس کی گی اور دھمکی پورا آپ کسی کا اور کو موبائل دینا. نمبر بھی پہنچے گا آپ کا. پولیس کے دھمکی کسی اور کو دینا. تم یہاں لوگ پولیس دنیا کی میں دھمکی نہیں دے رہا ہوں، یہ بھی لیکن بتاؤں گا، میں نے آپ سے یہ کہا ہے کہ آپ دیوبند کو پولیس بند کرا سکتے ہو. پولیس کو میں یہ بھی بتاؤں گا، مولانا مسعود اظہر، حافظ سعید، یہ سب کے سب دیوبند کے تعلیم یافتہ ہے، بھارت کے خلاف ہے، بھارت کا سب سے بڑے دشمن اور بھارت کو بہت زیادہ نقصان پہنچانے والے یہی دیوبند ہے. آج جتنے بھی آتنکواد ہے، طالبان، لشکر طیبہ، جیش محمد، سارے کے سارے دیوبندی مکتبہ فکر کے ہیں. اس لیے پولیس کو میں یہ بتاؤں گا کہ دیوبندی ہمارے دیش کا بھی دشمن ہے، اسلام کا بھی دشمن ہے. بالکل آپ بتائیے کون آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ مت بتائیے، سمجھ رہے ہو نا؟ تو پولیس کو تو آپ دے رہے ہو نا، پولیس کو آپ دو گے تو میں آپ بتاؤں گا دیوبند کے پولیس کو. مدرسے کو بند کرائیے پہلے. بند تو پہلے آپ سے شروع کروں گا نا. پہلے چھوٹے سے بڑے تک پہنچا جاتا ہے. جب سارے دیوبندی پچھلگو جب ختم ہو جائیں گے، پھر لاسٹ میں نلدا پکڑوں گا ارشد مدنی کا. ارشد مدنی کا نلدا، اس کو لاسٹ میں جوتا ماروں گا. پہلے تم جیسے جوتے کھاؤ گے، جب تم جیسے ذلیل ہو کے اس کا پچھلگو بننا چھوڑ دو گے، لاسٹ میں باری آئے گی ارشد مدنی، محمود مدنی کا. چلو ارشد مدنی، محمود مدنی، سب کو تم باری پہ لے کر کے آؤ، ٹھیک ہے برو؟ ہاں تو پہلے تم کفر سے توبہ کرو، یا تو پھر میں کیوں جو توبہ کتاب. کروں؟ میں کون سا کفر کرتا ہوں کہ میں کفر سے توبہ کروں؟ تو اشرف علی تھانوی تمہارے نزدیک کافر نہیں ہے؟ میں نہیں کافر کسی کو نہیں مانتا، میں تم کو بھی کافر نہیں سمجھتا. تو تم میری بات نہیں کر رہا ہوں، مجھے تمہاری اوقات نہیں ہے، تمہاری ضرورت نہیں ہے کہ مجھے کفر ثابت کرو میرا. میں کسی کافر کو بھی کافر نہیں کہہ سکتا، سمجھ رہے ہو؟ اچھا تو کلیہ جل کافرون کا تم منکر ہو. دیوبندی اتنے نالائق ہوتے ہیں، قرآن کا بھی کیسے انکار کر دیتے ہیں، ان کو بھی پتہ نہیں چلتا ہے. یہ مولوی کہتا ہے، عالم کہتا ہے کلیہ اجل کافرون. کس کو کہتے ہو پھر؟ کافر کو نہیں کہتے ہو. لیکن ان کفار میں سے ہم کلمہ گو مسلمان جو کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں، میں اس کو کسی کو کافر نہیں کہہ سکتا. نہیں، اب کافر کو بھی کافر نہیں کہتے، مطلب کیا ہے؟ میری یہ جرات نہیں ہے کہ کلمہ گو مسلمان کو میں کافر کہوں. کلمہ گو مسلمان جو ہے اس کو کافر نہیں، تو کافر کو کافر کہنے کی بات ہوئی. میں جہاں نہیں، آپ مولانا اشرف علی تھانوی کیا کلمہ نہیں پڑھتا تھا کیا؟ تو مولانا تو مرزا قادیانی کو بھی تم کافر نہیں کہتے پھر؟ کلمہ تو وہ بھی پڑھتا تھا. کیوں مرزا قادیانی کو کافر نہیں کہوں گا؟ چونکہ وہ اللہ کی ذات میں، اس کے رسول کی ذات میں دوسرے کو جو شامل کر رہا ہے، خود نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، اس کو تو میں کافر کہوں گا ہی. اب وہی بات اس کو جواز، ایک کافر کا بنا اور اس کفر کو جواز ٹھہرا رہا ہے قاسم نانوتوی، وہ کافر کیوں نہیں پھر؟ جو گستاخی، جو غلطی مرزا نے کہا، مرزا نے جو غلطی کیا. اشرف علی تھانوی کی جو تم بات کر رہے ہو، اس نے کس کو کافر کہا ہے؟ اشرف علی تھانوی نے کتاب میں لکھا ہے کہ جیسا علم نبی کو ہے، جیسا علم نبی کو ہے، ایسا پاگل اور جانور کو بھی ہے. کیا نبی کے جیسا علم پاگل اور جانور کو مانتے ہیں؟ کہاں پہ لکھا ہے اس نے، اشرف علی تھانوی نے؟ یہ حفظ الایمان پیج نمبر 15 پہ لکھا ہے کہ نبی کے جیسا علم پاگل کو، جانور کو بھی ہے. کون سی کتاب کتنی ہے؟ بڑی گستاخی. کتاب کا نام ہے حفظ الایمان. ابھی لائن پہ رہو، میں بھیج رہا ہوں تم کو. ابھی لائن پہ رہو، 1 منٹ میں بھیجتا ہوں. دیکھ کر، پڑھ کے، دیکھ کے ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتانا، نبی کے کوئی بھی وفادار اتنی گستاخی کر سکتا ہے؟ معاذ اللہ، استغفر اللہ. دنیا میں کوئی بھی دشمن نے اتنی گستاخی نہیں کی. آپ کہاں سے ہو؟ پہلے اپنے بارے میں بتاؤ، آپ ہو کون، کہاں سے ہو؟ پہلے تو یہ بتاؤ. میں جلال الدین چشتی بول رہا ہوں. کہاں سے؟ میرٹھ، سانگلی، مہاراشٹر میں ہمارا مدرسہ ہے، دارالعلوم برکات امام احمد رضا
वहाँ का जी मैं मुदर्रिस हूँ। चलिए चलिए बहुत बेहतर। हाँ, तो ये जो अशरफ अली थानवी की इबारत है मैं आपको भेज रहा हूँ 1 मिनट में, आप उसको देखकर जवाब दो। 2 किताब मैं भेज रहा हूँ, अशरफ अली थानवी और रशीद अहमद गंगोही की जो गुस्ताखी है उस गुस्ताखी का आप जवाब दीजिए। हमको हमको मैं क्यों आपसे कोई जवाब जाति दूं? दुश्मनी नहीं है। मैं क्यों जवाब दूं? एक बात ये बताओ, क्या तुम्हारे हम गुलाम है क्या? तो जो जवाब देखिए, आप दीन का तबलीग कर रहे हैं क्या? जिसके पास दीन पहुंचा रहे हैं उसका गुलाम है आप? हाँ, मैं आप तो अल्लाह और रसूल के, आपको अल्लाह और रसूल की गुलामी करनी अल्लाह चाहिए। के अल्लाह और अल्लाह के रसूल और ने उसके फरमाया रसूल के हक तो गुलाम हो पहुंचाओ, सकते हैं, लेकिन तुम्हारे तो गुलाम नहीं है ना हम। हक पहुंचाओ। अल्लाह के रसूल की गुलामी हक पहुंचाना है। तुम हक पहुंचा नहीं रहे हो, जवाब नहीं दे रहे हो, इल्म में खयानत कर रहे हो। इल्म छुपाना भी कबीरा गुनाह है, और अल्लाह के रसूल की गुलामी के खिलाफ कर रहे हो, खयानत कर रहे हो। इल्म पहुंचाना चलो ये चलो, तुम किताब भेजा मैंने। अमानतदारी कर रहे हो, तुम अमानतदारी कर रहे हो, ठीक है। अमानतदारी कर रहे, हक पहुंचा रहे। हम जो हक लेना नहीं चाहता उन तक भी हम हक पहुंचा रहे, क्योंकि नबी वाला काम है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के उम्मती कान में उंगली डाल लेते थे, सामने पर्दा कर लेते थे, दरवाजा अब बंद कर बात लेते थे, फालतू की फिर भी मत करो, पहुंचाया चूंकि जैसा मेरे तुम यहाँ आज अजान कर रहे होने का हो। टाइम हो गया। आप टॉपिक के ऊपर आओ, जो भेज रहे हो उसको भेजो फास्ट, हाँ, चूंकि मेरे मैंने पास भेजा। इतना टाइम आप नहीं है। व्हाट्सअप खोलो, लाइन पे रहते हुए व्हाट्सअप खोल के पढ़ो। मैं ये पढ़ रहा हूँ, देखो। आपकी जाते मुकद्दस। कौन? मेरा नाम है जलालुद्दीन। कहाँ से हो आप? मैं आंध्र प्रदेश में रहता हूँ हजरत। तो आपने मेरे पास क्यों फोन किया? मैं आपके पास एक दीनी मसले में सवाल पूछने के लिए फ़ोन किया। अगर आपके पास, आपके इल्म में हो तो जवाब देंगे तो बहुत मेहरबानी होगी। आपके पास कोई दीनी मसले बताने वाला अलीम नहीं है मेरे को? नहीं, मैं कारोबारी आदमी हूँ, दुनियादारी कारोबार में मसरूफ रहता हूँ। कभी एक मेरे दोस्त है, उनसे सवाल पूछ लेता हूँ, वो बोले मेरे पास तो मालूम नहीं, दूसरा कोई मौलाना। मेरा नंबर किसने दिया? मेरा आपका नंबर जो है, एक मदरसा का एक पोस्टर था, ऐलान दाखिला बोल के लिखा हुआ था, तो वहाँ से आपका नंबर लिया मैंने। आपका नाम मौलाना कुर्बान साहब। आप ऐसे ही किसी भी अनजान आदमी का नंबर लेंगे और फोन कर लेंगे? जब आप किसी जिसको जानते हैं आप वैसे आलिम से पूछिए ना। आप भी आलिम है, मोतबर इदारा, मुझे लगा तो आपको कॉल किया। अगर जवाब देंगे तो मेहरबानी होगी। आपके यहाँ कोई मोतबर इदारा नहीं? आपको मैं समझाया, मोतबर आप भी हैं, आप कासिमी हैं तो नहीं, आपके यहाँ कोई कासिमी नहीं है क्या? और एक मौलाना से पूछा तो वो भी बोले ठीक है बाद में बताऊंगा, अभी बिजी हूँ। तो आपको मैंने तो आपका नंबर सामने था तो लगा दिया। तो सवाल आलिम से सवाल पूछना तो गलत नहीं है ना? नहीं, अगर इस तरह अगर जवाब देने जिसको आज बगैर पूछे जिसके जैसे मालूम हो ऐसे अमल कर रहे हैं। जो भी गलत वीडियो आ रहा है उसको देख के लोग चल रहे हैं, तो आप ऐसा ही अगर तफ्तीश में लगे रहेंगे। नहीं, आप तफ्तीश में लगे रहें, इसके लिए हर जगह दारुल इफ्ता खुली है, ये दारुल इफ्ता जाइए। आप भी आलिम है, नबी के वारिस हैं, तो इल्म बताने में कंजूसी कर रहे हैं आप। नहीं, दारुल इफ्ता जाइए, आप तसल्ली बख्श मिलेगा। आप भी तो जवाब दे सकते हैं। आपकी आवाज क्लियर आ रही है तो आप जवाब दे सकते हैं ना। दारुल इफ्ता का आपके पास सवाल ही नहीं सुन रहे हैं और आप कह दारुल इफ्ता जाइए। जब मैं आपको जानता नहीं हूँ तो मैं क्यों दीन की बात तो जानकर जिसको जानते हैं उसी को पहुँचाना नहीं है ना। दीन की बातें सब तक पहुँचाना चाहिए। अच्छा, दूसरों तक पहुँचाओ बोल के। ये नहीं, मतलब ये कहाँ से सीखा आपने कि किसी से भी आप जाके पूछ लो? ये आपको हमने तो यही सुना कि मसला आलिम दीन से मसला पूछना चाहिए, सवाल पूछना चाहिए। आलिम दीन किसी से भी आप उठा के पूछ लोगे? आलिम दीन तो दुनिया जाके पाकिस्तान में उससे पूछ लो। नहीं, आपका मैंने नंबर निकाला कहीं से, किसी भाई ने आपका नंबर दिया। नहीं, आपको पूछना है, सवाल पूछना गलत है। पूछिए ना किसी से जो आपको बैठा के भी समझा देगा। आप मुझे जानते नहीं है। यही तो मुझे एक भाई ने बताया कि उलमाए देवबंद जो है इल्म को छुपाते हैं, इल्म में कंजूसी करते हैं। तो मुझे आज हकीकत मालूम पड़ रहा है कि आप जो है इल्म छुपाते हैं, और इल्म छुपाना ये तो यहूदियों की सिफात है। यहूदी लोग अल्लाह के नबी की शान को छुपाते थे। अच्छा, तो जब आपको इतना इल्म है। मुझे इतना इल्म नहीं है। मैं तो आपसे आपके बारे में मुझे पता चला। जब इतनी देर बात करने के बजाय
बकवास तो आप कर रहे हैं आलिम। एक सवाल, एक मसला का जवाब देने नहीं आ रहा है, आप मुफ्ती और मौलाना कासिमी वगैरह लिख रखे हैं और सवाल पूछने से पहले ही घबरा रहे हैं। सनद आपको किसने दिया है मौलाना साहब? आपको आ जाओ आप सुबह टिकट करा के आ जाओ। टिकट कराने की क्या अल्लाह जब आसानी दिया है तो हम मुश्किलात मुशक्कत क्यों उठाए? दीन आसान है कि नहीं? सामने बैठ के बात करना तो ये कहीं उसूल नहीं है। पूछना है तो मुश्किल भी उठानी पड़ेगी ना। मदरसा का चंदा ऑनलाइन लेते हैं, नजराना सब ऑनलाइन लेते हैं, आपका जेब भरता है वो आप ऑनलाइन लेते हैं, लेकिन आप जब मसला पूछने की बात आए तो सामने आ जाओ। तो कौम को मुसीबत में क्यों डालते हैं आप लोग? अच्छा, इल्म छुपाने का तेरी है यही है। आप जो है आलिम की शान नहीं है, आलिमाना शान से गुफ्तगू कीजिए। नाम में कासिमी लिख रखने से आलिम नहीं होता। तो तेरी गुफ्तगू मैं समझ रहा हूँ। इतनी देर से बात करने के बजाय एक मसला का सीधा जवाब दे देते कितना अच्छा होता था। आप लोग यहूदियों से भी बदतर लग रहे हैं। नहीं दूंगा मैं किसी से भी बदतर लग रहा हूँ। यहूदियों से भी बदतर लग रहा है। यहूदी जैसा छुपाते थे तौरात का, जबूर का इल्म को छुपाते थे। बकवास आप बकवास बंद करके सवाल का जवाब देते। कितना देवबंदी उलमा, इसलिए उलमा देवबंद नबी के गुस्ताख होते हैं। हाँ, और उलमा देवबंद की कुफरिया अकीदा ये नवाज साहब बोल रहे हैं जी। हाँ जी, आपका नाम तो संदीप करके लिख के आ रहा है टू कलर में। अच्छा, तो इसलिए मैं उस दिन कॉल किया तो नाम मुझे तो किसी ने बताया कि शाहनवाज सबका नंबर है। हाँ शाहनवाज। तो फिर ये जो टू कलर में दूसरा नाम आ रहा है, नाम मिटाना चाहिए ना टू कलर में जो आ रहा है। हाँ वो चेंज नहीं हो रहा, ट्रू कलर नहीं है स्टाइल। तो आप टू कलर चेंज कर दो वरना लोग आपको हिंदू समझेंगे। ऐसे तो आप लोग हिंदुओं से ही ज्यादा ताल्लुकात रखते हो। आप कौन बोल रहे हैं? मैं शेख जलालुद्दीन बोल रहा हूँ। ये जो राह हक मीडिया है ये आपका है? नहीं, राह आखिरत ये किसका? ये जो मौलाना का वीडियो शेयर करते हैं शाकिर मौलाना मारूफी मज़ाहिरी। नहीं, मैं तो नहीं शेयर करता। तो आप किस तरह के वीडियो डालते हो आपके चैनल पे? मेरे चैनल पे तो कोई वीडियो नहीं, मैं तो बंद किया हूँ चैनल को बंद कर दिए हैं। नहीं चलाता भी नहीं फिलहाल। तो लेकिन जो उलमा देवबंद के कुफर फैला के जो गुमराही फैलाए हो तो उससे तौबा कब करोगे? अच्छा, ये है असल मसला तो ये है ना, जब कुफर से तौबा नहीं करोगे सिर्फ चैनल बंद करने से तो नहीं चलेगा ना। तो उलमा देवबंद के कुफर और गुमराही है उससे तौबा भी करना पड़ेगा, तब तो अल्लाह ताला माफ करेगा। अभी रुकिए 1 मिनट, अभी सीधा करता हूँ आपको। हाँ तो सीधा कीजिए, हम भी चाहते हैं हम भी सीधा रहें, आप भी सीधा रहें। तो ये जो आप जो शिर्क करके लोगों को गुमराह कर रहे हैं इससे तौबा कब करेंगे आप? इसी वक्त करूंगा। आप शिर्क बताएंगे फौरन तौबा करूंगा, मेरा वादा है, 1 मिनट देर नहीं करूंगा। आप शिर्क बताएं, आपको फिर बताएं, अभी ईमान ले आऊंगा। अच्छा ठीक है, आप इत्मीनान से बात करेंगे ना, 2 मिनट बात करेंगे। हाँ जल्दी नहीं। हाल में अभी खाना खाने जा रहा था तो फिर आप जितनी देर भी बात हो 10-15 मिनट जो भी बात होगी ना इत्मीनान से बात होगी, कोई गाली गलौज नहीं, बदतमीजी नहीं। पहले तो आप ये बताएं कि नंबर आपको कहाँ से मिला और ये सब जानकारी कहाँ से मिली आपको? वीडियो मेरे चैनल पे इस तरह की कोई नहीं है, लेकिन आप क्यों बता रहे हैं सर? देखिए नंबर कहाँ से मिला वो जरूरत नहीं है, असल फिर बीच में बोल रहे हैं। अभी तो बात हुई थी, इत्मीनान से बात होगी, दोनों एक साथ बोलेंगे तो कोई किसी की बात नहीं समझेगा, कोई किसी को नहीं समझेगा। मैं बोल के आपको बोलने दूंगा, मुझे भी जल्दबाजी नहीं है, आप भी जल्दबाजी ना करें। मैं असल मौजू मैंने टारगेट मिलाया आपको, आप देवबंदी हो, आप मेरे नज़र में आप गुमराह हो, और मैं नबी की उम्मत होने के नाते एक बंदे को गुमराही से बचाने के लिए मैंने कॉल किया। जो कॉल करके मैंने कहा कि आप कुफर से तौबा करोगे, तो आपने मुझ पर शिरक का इल्ज़ाम लगाया। मैं भी राज़ी हुआ कि अगर मेरे अंदर शिरक है तो मैं शिरक से तौबा करूंगा, तो आपके अंदर अगर कुफर है तो आप कुफर से तौबा करो। तो अब पहले मेरी बारी है, मैं आपका कुफर बताऊंगा, उससे आप तौबा करोगे। अब नंबर कहाँ से मिला, कौन दिया कौन नहीं दिया, उससे आप झगड़ा करने जाओगे। पहले शिरक और कुफर कौन साबित करेगा? आप पहले अपने कुफर से तौबा करें, मैं आपके कुफर बताऊंगा, या तो आप मेरे शिरक बताएं, मैं फिर शिरक से तौबा करूंगा।
سنیے پہلے آپ میری بات. مجھے کوئی اختلاف نہیں تھا، نہ میرے چینل پہ کوئی اس طرح کی ویڈیو تھی. آپ لوگوں کا کام صرف یہی ہے کہ آپ اختلاف پھیلایا جائے. گمراہی تو اسی طرح پھیل رہی ہے اختلاف سے. سنیے، سنتے رہیے، ٹھیک ہے. جو آج کل حالات آ رہے ہیں آپ کو معلوم نہیں ہے کہ حالات کس طرح کے چل رہے ہیں. آپ اسی کام میں لگے ہوئے ہیں کہ ٹانگ کھینچتے رہیں بس. میرے چینل پہ اسی طرح کی اگر کوئی ایک ویڈیو بھی آپ دکھا دیں تو میں معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں. اچھا، ویڈیو کیا کیا ہے وہ تو نہیں. ابھی آپ نے مجھے شرک کا الزام لگایا، تو شرک پہ آپ نے جھوٹا الزام لگایا. آپ نے جھوٹا الزام کفر لگایا. کا کیوں الزام لگایا؟ آپ کی نظر میں چاہے خنزیر ہوں، کتا ہوں، جو چاہے وہ ہوں، لیکن مجھے فرق نہیں پڑتا. آپ نے مجھے شرک کا الزام لگایا نا، اس کا جواب دیجیے. آپ نے کفر کا الزام کیوں لگایا؟ میں نے شرک بعد میں لگایا. ہاں، تو میں نے کفر کا الزام کس لیے لگایا؟ آپ کے اکابر دیوبند جنہوں نے لکھا ہے معاذ اللہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، جنہوں نے یہ لکھا ہے کہ نبی کا علم پاگل اور جانور کی طرح ہے، کیا یہ کفر نہیں ہے؟ آپ لوگوں کا کام صرف یہی ہے، اس لیے میں بحث نہیں کرنا چاہتا. ٹھیک ہے، تو کیونکہ آپ بحث کر نہیں پاؤ گے، کیونکہ آپ جھوٹا الزام لگا رہے ہو. شرک اور کفر کا جھوٹا الزام لگا کے بھاگ رہے ہو، اور آپ کفر میں مبتلا ہو. کفر سے ابھی مجھے سیدھا کرنے کی بات کی ہے. آپ تو خود سنے ہیں، لیکن میں کرنا نہیں آپ تو چاہتا. صرف کفر کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں. آپ اپنے کفر کے دلدل سے بچنا بھی نہیں چاہتے، وہاں سے چھٹکارا حاصل کرنا بھی نہیں چاہتے، اور آپ الزام لگا کے بھاگ رہے ہو. ابھی آپ نے مجھ پر شرک کا الزام ثابت کرو. اگر آپ سچے ماں باپ کی اولاد ہو، ایک باپ کی اولاد ہو، آپ کی ماں ایک ہے، ابا ایک ہے، آپ مجھے جو بات پہ آپ نے ٹارگٹ کیا ہے وہ بات مکمل کرو. آپ نے کہا کہ شرک سے توبہ کرو گے، میں نے کہا 1 منٹ دیر نہیں کروں گا، شرک سے توبہ کروں گا. آپ میرے شرک بتائیے. میری بات، آپ لوگ صرف تیاری سے اسی کام میں، یہی آپ کا مشن ہے. ہاں، تو یہی ہمارا مشن ہے، کیونکہ لوگوں کو گمراہی سے بچانا ہمارا، اور اپنا چینل چلایا جائے. ہم جو سچ بولتے ہیں اس لیے ہم ڈنڈے کی چوٹ پہ بات کرتے ہیں. ہماری تیاری ہے. ویڈیو ریکارڈ کر لیتے ہیں اور چینل پہ اپنے ڈالتے ہیں. آپ لوگوں کا صرف یہ غلط ہے کیا؟ یہ آپ لوگوں کا پیشہ ہے، پیشہ. چلو پیشہ ہے، تو تم شرک سے کب توبہ کرو گے، کفر سے کب توبہ کرو گے؟ بولو. میں آپ کو ایک نمبر دے رہا ہوں، تھوڑی دیر میں آپ ان سے کال کر لیجیے. لیجیے. دعوت آپ نے کیا نا شرک میں شرک میں مبتلا ہوں، لوگوں کو مشرک بنا رہا ہوں. توبہ کروں گا میں. کرا دیں گے. میں ابھی آپ کو نمبر دے رہا نہیں، ہوں. مجھے توبہ کراؤ. ابھی میں ادھر ادھر نہیں جاؤں گا، مجھے شرک سے توبہ کراؤ. چلو میرا شرک بتاؤ، آپ کا کفر بتاؤ. جی حضرت، خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. آپ خیریت سے؟ جی حضرت، ایک سوال پوچھنا تھا حضرت. جی عرض کریں. تو حضرت، یہ بعض لوگ وسیلہ کا انکار کرتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں وسیلہ لینا جائز ہے، بزرگوں کے مزار سے وسیلے سے دعا مانگنی چاہیے، لیکن وسیلے کو اصل نہیں سمجھنا چاہیے. تو وسیلہ تو بتاتے ہیں قرآن حدیث سے ثابت ہے، تو پھر اصل کیوں نہیں سمجھے؟ قرآن حدیث سے اگر ثابت ہے تو. ہاں، تو وسیلے کی اجازت تو ہے شریعت میں. وسیلے سے کسی نیک آدمی کے، نبی کے دعا مانگ سکتے ہیں. کہتے ہیں کہ وسیلہ بھی منع ہے علماء دیوبند کے نزدیک. نہیں، ایسا نہیں. اچھا دیکھیے، وسیلے کو اصل سمجھ لینا منع ہے. ایک عبارت ہے، میں ذرا پڑھوں حضرت، ذرا سنیے، مجھے سمجھا دیجیے. جی جی جی. عبارت ہے تقویت الایمان کا. جی، میں آپ کو پہلے واٹس ایپ پہ بھیج دیتا ہوں تاکہ آپ دیکھ کر مجھے اس عبارت کو. سن رہے ہیں حضرت؟ دیکھ رہا ہوں. آپ دیکھیے، میں پڑھتا ہوں، ذرا سنیے. ابھی میں کمرے پہنچ جاؤں پھر کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ راستے میں ہوں. ذرا آپ لائن پہ ہی رہے نا، میں پڑھتا ہوں تو سنیے، آپ سنتے رہیے. پڑھیے تو پڑھیے. میں پڑھتا ہوں، آپ سنتے رہے، پھر آپ آفس میں جا کے، گھر میں جا کے دیکھ لیجئے گا. علاوہ ازیں عہد رسالت کے مشرک بھی بتوں کو خدا کی برابر نہیں جانتے تھے، بلکہ انہیں اسی کے بندے اور مخلوق سمجھتے تھے، اور یہ بھی جانتے تھے کہ ان میں خدائی طاقتیں نہیں ہیں، مگر انہیں پکارنا، ان کی منتیں ماننا، ان پر بھیٹ چڑھانا اور انہیں وکیل اور سفارشی سمجھنا ہی ان کا شرک تھا. یہاں سے معلوم ہوا جو کوئی کسی سے ایسا ہی برتاؤ کرے گو اس کو بندہ اور مخلوق ہی سمجھتا ہو، وہ اور ابو جہل دونوں شرک میں برابر ہے. سمجھ میں آئی حضرت؟ جی جی جی.
یہ اور بتایا اگر میں گیا سمجھ کے بھی بتا دوں گا آپ کو بعد میں، نہیں یہ بتایا گیا ہے کہ مشرکین مکہ اللہ کے برابر نہیں سمجھتے تھے بتوں کو خدا کے برابر نہیں سمجھتے تھے، خدا کے بندے اور مخلوق سمجھتے تھے۔ ان کا شرک کیا تھا؟ ان کا شرک تھا ان کا منت ماننا، ان پر بھیٹ چڑھانا، ان کے گرد طواف کرنا اور انہیں وکیل اور سفارشی سمجھنا۔ کوئی کسی سے ایسا ہی معاملہ کرے، خواہ وہ بندہ مخلوق اور بندہ ہی سمجھے، پھر بھی ابو جہل کے برابر مشرک ہوگا۔ تو اگر ہم نبی کو مخلوق سمجھ کر، بندہ سمجھ کر بھی وسیلہ لیتے ہیں، سفارشی سمجھتے ہیں، تو بھی ہم کو مشرک کہا جا رہا ہے۔ آپ ساری بات صحیح کہہ رہے ہیں، میں تمہیں کل جواب دے دوں گا، تھوڑا تھکا ہوا آیا ہوں ابھی جن سے، تو تھکان ہے ہو رہی۔ جواب دیں گے یا نہیں؟ میں اور دو چار علماء سے پوچھا تو علماء سمجھتے ہیں یہ کوئی بریلوی بھی آ گیا ہے اور جواب نہیں بن پائے گا، تو جواب نہیں دے رہے۔ ایک ہفتے سے 3-4 مفتیوں سے میں نے سوال پوچھ کے تھک گیا، جواب دے رہے نہیں۔ بتائیے آپ اگر جواب نہیں دے رہے، اپنے علم کو چھپا رہے ہیں، تو یہ بھی تو خیانت ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ سمجھ میں نہیں آ پا رہا ہوں۔ نہیں، میں جب آپ نے ایسا کہا کہ ابھی تھکا ہوا ہوں، میں کل بات کروں گا، تو کل فون کیا، پرسوں فون کیا، ایک ہفتے سے انتظار کر رہے ہیں اور جواب نہیں آ رہا ہے۔ ایسا آپ بھی تو نہیں کریں گے؟ نہ، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا۔ 2 منٹ کا کام ہے، آپ ذرا ایک نظر دیکھیں اور مجھے جواب دے، تھوڑا مہربانی ہوگی۔ ہاں انشاءاللہ۔ مجھے کسی نے کہا کہ دیوبند والے وسیلہ نہیں مانتے، تو میں تصدیق کرنا چاہتا ہوں کہ دیوبند کے مفتی وسیلہ مانتے ہیں یا انکار کرتے ہیں۔ کتاب میں تو صاف انکار ہے۔ ابھی آپ نے کہا کہ وسیلہ تو جائز ہے، اور جو وسیلہ کو جائز سمجھے وہ ابو جہل کے برابر مشرک بتایا جا رہا ہے۔ جی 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 جی، چلو میں بتاتا ہوں انشاءاللہ، نہیں ابھی تھوڑا تھکا ہوا ہوں، سمجھ کے بتاتا ہوں۔ جی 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 ٹھیک ہے، آپ کا عذر قبول ہے۔ اب جب بھی وقت ملے تو مجھے ذرا یہ تشفی بخش جواب عنایت فرمائیں۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں۔ ٹھیک ہے، بہت مہربانی ہوگی آپ کی۔